आज यानी 19 जुलाई 2023 से इस्लामिक कैलेंडर का पहला महीना मुहर्रम शुरू होने जा रहा है। इस महीने की 10वीं तारीख यानी रोज़े अशुरा काफ़ी ख़ास है। क्रूर शासक यजीद के खिलाफ करबला की जंग में पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हुसैन की शहादत की याद में इस दिन मातम मनाया जाता है। मुस्लिम लोग ताजिया निकालकर इमाम हुसैन की कुर्बानी को याद करते हैं। मुहर्रम क्यों मनाते हैं, मुहर्रम की 10वीं तारीख रोज़े अशुरा का इतिहास क्या है, इस बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों नमस्कार, मैं इरशाद अली और आप देख रहे हैं यूपी 76 न्यूज़, खबर हमारी दुनिया तक। तो दोस्तों खबर जानने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस खबर को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और देखते रहें यूपी 76 न्यूज़। फर्रुखाबाद मुहर्रम के चांद की तस्दीक होते ही मुस्लिमों में इमाम हुसैन की कुर्बानियों को याद ताज़ा हो गई। वहीं शिया समुदाय के लोग पूरे 2 महीने 8 दिन तक शोक मनाते हैं और इसकी तैयारियां शुरू हो गई। इस दौरान वह लाल, सुर्ख व चमकदार कपड़े नहीं पहनते। इन दिनों ज़्यादातर काले रंग के कपड़े ही पहने जाते हैं। मुहर्रम के पूरे महीने शिया मुस्लिम किसी भी प्रकार का कोई खुशी नहीं मनाते और ना उनके घरों में 2 महीने 8 दिन तक कोई शादी होती है। यहाँ तक कि किसी अन्य शख्स की शादी व खुशियों में भी शरीक नहीं होते। शिया महिलाएं व युवतियां पूरे 2 माह 8 दिन तक किसी भी प्रकार का कोई श्रृंगार तक नहीं करती और दुनियावी हर शौक से दूर रहती हैं। तो आइए मुहर्रम के महीने के बारे में और ज़्यादा जानकारी लेते हैं शिया धर्मगुरु मौलाना सदाकत हुसैन सेतली साहब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप तमामी हज़रात जानते हैं कि मुहर्रम का चाँद आज फलक पे नमूदार होगा और इस चाँद को देखने के बाद आँखें अश्कबार हो जाती हैं, दिल गमज़दा हो जाते हैं। वो इसलिए कि हम जिस नबी का कलमा पढ़ते हैं, उस नबी का प्यारा नवासा जिसको इमाम हुसैन कहते हैं, वो मदीने से दीन इस्लाम बचाने के लिए निकला था और करबला में अपने अजीज़ और फ़ारिग और अंसार के साथ शहादत पेश करके दीन इस्लाम को उन्होंने बचाया। ये सिलसिला सन 61 हिजरी के बाद से शुरू हुआ और चूँकि इमाम हुसैन की शहादत सन 61 हिजरी में हुई, उस वक्त यजीद जैसा ज़ालिम बादशाह, या यूँ कहा जाए कि दुनिया का सबसे बड़ा आतंकवादी तख्त पे बैठा हुआ था और वो हलाल मोहम्मदी को हराम कर रहा था, हराम मोहम्मदी को हलाल कर रहा था। और उसने ये पैगाम इमाम हुसैन के पास भेजा कि आप हमारी बैत करिए। बैत का मतलब होता है कि हम जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं, लेकिन इमाम हुसैन ने कहा कि मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत कभी नहीं कर सकता और ये मेरे नाना का दीन है जो क़यामत तक बाकी रहेगा। हलाल मोहम्मदी क़यामत तक हलाल रहेगा, हराम मोहम्मदी क़यामत तक हराम रहेगा। तो इमाम हुसैन ये कह के मदीना छोड़ के चले गए और जब वहाँ से मक्का आए हज करने के लिए, और जब आपने देखा कि यजीद के कुछ लोग कत्ल करने के लिए खाने काबा में इमाम हुसैन को आ गए, तो आपने हज को जिस वक्त सारे लोग अल्लाह के घर में हज करने आए थे, इमाम हुसैन हज को उम्रा में तब्दील करके खुदा हाफिज़ कह के काबे से निकल गए। क्योंकि अगर इमाम हुसैन काबे से उस वक्त नहीं निकलते और इमाम हुसैन का कत्ल हो जाता तो काबे की हुर्मत पे हर्फ आता, क्योंकि ये मुहाफ़िज़ काबा हैं। और इमाम हुसैन ने काबे को छोड़ा और फिर जब करबला आए तो चारों तरफ से यजीद की फ़ौजों ने आपको घेर लिया और घेरने के बाद फिर वही सवाल, इमाम हुसैन ने कहा नहीं, हम सर दे देंगे। और बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि इमाम हुसैन जंग करने के लिए निकले थे, ये उनकी गलत फहमी है। हुसैन जंग करने के लिए नहीं निकले थे, क्योंकि जब कोई जंग में जाता है तो अपने बच्चों को लेकर नहीं जाता है, औरतों को लेकर नहीं जाता है। इमाम हुसैन ने कहा ये जंग हम तलवार से नहीं बल्कि अपने किरदार से पेश करेंगे, क्योंकि दुनिया ताकत हुकूमत के होते हुए किसी का गला काट सकती है लेकिन उसका किरदार नहीं काट सकती है। और यही वजह हुई कि 3 दिन की भूख और प्यास में इमाम हुसैन ने शहादत पेश की। छोटे छोटे बच्चों की शहादत आज पूरी दुनिया में जो भी इंसान दिल में इंसानियत का जज्बा रखता है वो इमाम हुसैन को खिराज अक़ीदत पेश करता है, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो। और नबी का कलमा पढ़ने वाले जितने भी लोग हैं सब इमाम हुसैन को खिराज अक़ीदत पेश करते हैं, चाहे वो शिया हो चाहे वो सुन्नी हो, किसी भी फ़िरक़े में हो, बस उनके अंदाज़ अलग अलग हैं। अब जैसे शिया हज़रात इमाम हुसैन को जो खराज अक़ीदत पेश करते हैं तो कभी ज़ंजीरों का मातम भी करते हैं, ब्लेड का मातम भी करते हैं, खमा का मातम करते हैं, आग पे मातम करते हैं। उनका जज्बा ये निकल के आता है, वो ये बताना चाहते दुनिया को कि अगर काश हम करबला में होते तो हम अपना लहू बहा देते तो इमाम हुसैन की साथ शरीक होते। अगर कोई जंजीर का मातम करके खून बहाता है तो उसका कतन ये मतलब नहीं है कि वो खून जो बहा रहा है वो उसमें जज्बा मोहब्बत के साथ साथ ये अकीदा है कि अगर काश करबला में होते, नबी का नवासा 3 दिन का भूखा प्यासा शहीद हो गया, हम अपनी जानें दे देते।
اور دوسرے مسلمان جو ہیں وہ بھی ذکر شہادت کرتے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ وہ ماتم ویسے نہیں کرتے جیسے شیعہ حضرات کرتے ہیں یا کما کا ماتم نہیں کرتے, لیکن ہاں اپنی اپنی مسجدوں میں ذکر شہادت کرتے ہیں. بہت سارے آپ کو اہل سنت ایسے مقرر مل جائیں گے, بہت سارے گھرانے مل جائیں گے جہاں ذکر شہادتین ہوتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ مجلس بھی کرتے ہیں, امام حسین کو یاد کرتے ہیں. کیوں نہیں یاد کرنا چاہیے؟ اس لیے کہ نبی کے نواسے حسین ہیں. ہمارے پاس جو دین ہے امام حسین کا بچایا ہوا دین ہے اور مصطفیٰ کا لایا ہوا دین ہے. اور سرکار مصطفیٰ خود اپنی حیات میں فرما گئے میرا حسین مجھ سے ہے, میں حسین سے ہوں. حسن حسین جوانان جنت کے شہزادے ہیں, یہ کھڑے رہیں تب بھی امام ہیں, یہ بیٹھے رہیں تب بھی امام ہیں. مصطفیٰ سجدے میں ہیں, امام حسین پشت میں ہیں, اور اس نماز کو طول دینا پڑا. ہمیشہ مسجد میں اگر امام حسین آ رہے ہیں تو نبی خطبہ چھوڑ کے اپنی آغوش میں بٹھا رہے ہیں. اس سارے مسلمانوں کو پتہ ہے. لیکن آج کچھ مسلمان جنہیں نہیں کچھ معلوم ہے, یا ہمارے بچے ہیں جنہیں ابھی دین کی تعلیم نہیں ہے, تو انہیں غلط فہمیوں کا شکار کر دیا جاتا ہے, اور کہ محرم پہ مبارکباد پیش کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ صاحب مبارک مہینہ ہے. ضرور مبارک مہینہ ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ مبارکباد دینا چاہیے. اور امام حسین تو شہید ہوئے ہیں. ارے شہید ہوئے ہیں, ابھی کوئی ہمارا سرحد پہ جوان شہید ہو کے آیا. یہ لفظ شہید بھی کربلا ہی سے تو ملا ہے. اگر کوئی وطن کی حفاظت میں شہید ہو کے آ جائے اور کوئی اس کے گھر پہ مبارکباد پیش کرنے چلے جائے, تو ان کے گھر والوں سے پوچھئے کہ وہ کیا خوشی منائیں گے یا اس پہ ناراض ہو جائیں گے کہ ہمارا بچہ تو جان دے کے آیا ہے اور آپ ہمیں مبارکباد دینے جا رہے ہیں. تو یہ وہ مسلمان جو مبارکباد پیش کرتے ہیں, انہیں یہ سوچنا چاہیے کل میدان محشر میں ان کا اللہ کے رسول سے مقابلہ ہوگا, اور جب اللہ کے رسول سے سامنا ہوگا تو کیا اللہ کے رسول سے وہ منہ دکھائیں گے کہ ہم نے امام حسین کی شہادت کی مبارکباد پیش کی تھی؟ شہادت ان کی وراثت ہے, میراث ہے, اور شہید ہونا اللہ کے قریب بہت بڑا درجہ لگتا ہے. لیکن چھوٹے چھوٹے بچوں کا قتل ہو جانا, عورتوں کے سروں سے چادریں چھین لینا, آج اس پہ مبارکباد دینا ہے. تو مبارکباد تو چونکہ یزید نے جشن منایا تھا, اگر کوئی مسلمان مبارکباد دے رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کربلا کے بعد دو ہی راستے بنے ہیں, ایک حسینیت کا راستہ ہے اور ایک یزیدیت کا راستہ ہے. اگر امام حسین کا غم منا کے مجلس ماتم ذکر کر رہے ہیں تو ہم یہ بتا رہے ہیں ہمارا تعلق حسین سے ہے, اور جو مبارکباد پیش کر رہے ہیں وہ بھی بتا رہے ہیں کہ ان کا تعلق یزید سے ہے. یہ دونوں چیزیں ہیں. اور بہت سارے مسلمانوں کے علاوہ غیر مسلم ہیں, وہ بھی امام حسین کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. آج ہمارے دیش کے پرائم منسٹر ہیں, آپ دیکھیے جگہ جگہ بھاشن پہ امام حسین کی انسانیت کا ذکر کیا, اور انہوں نے کہا کہ امام حسین کے نقش قدم پہ چل کے انسان خود کو بھی بچا سکتا ہے, ایک اچھا پیغام دے سکتا ہے. گاندھی جی نے بہت سارے میسج دیے ہیں. جتنے بھی اچھے لوگ جب بھی کرسی پہ تخت پہ کہیں بھی آئے تو انہوں نے امام حسین کو یاد ضرور کیا ہے. امام حسین کی عظمت کے لیے کافی ہے کہ پورے ہندوستان میں عاشور کی چھٹی ہوتی ہے, اور یہ عاشور کی چھٹی کر کے بتایا جا رہا ہے کہ یہ دن سمان کا ہے, احترام کا, اس سے سبق لینے کا ہے. اور جو امام حسین کو مانے گا وہ کسی کے گلے پہ چھری نہیں چلائے گا, لیکن جو مبارکباد پیش کرے گا اس کا کوئی بھروسہ نہیں ہے کہ وہ کل جا کے کس انسانیت کی حدوں کو چھوڑ دے. امام حسین نے ہم سبیلے لگاتے ہیں, اہل سنت سبیلے لگاتے ہیں, اہل سنت امام حسین کے نام پہ کھانا کھلاتے ہیں, تبرک بانٹتے ہیں. صرف سب کا مسلمانوں کا مقصد یہ ہے کہ مولا آپ بھوکے چلے گئے, آج ہم آپ کے نام پہ بھوکوں کو کھانا کھلا رہے ہیں, آپ کے نام پہ پیاسوں کو پانی پلا رہے ہیں. اور ہماری ساتھ میں یہ بھی اپیل ہے کہ محرم 10 دن چلے گا, افواہوں پہ نہ جائیں, سوشل میڈیا پہ کوئی الٹے سیدھے کمنٹس نہ کریں. ہمیں امام حسین کا ذکر کرنا ہے. امام حسین نے کربلا میں دشمن کو بھی سینے سے لگایا تھا اور یہ بتایا تھا کہ دیکھو دنیا میں محبت سے بڑا کوئی مذہب نہیں ہے, اور محبت اگر ہے تو تم اپنے وطن میں بھی کامیاب ہو اور وہاں بھی کامیاب ہو. ہمارے لیے فخر کی بات یہ ہے کہ پوری دنیا امام حسین کو چاہتی ہے, امام حسین ہمارے ملک ہندوستان کو چاہتے ہیں. بس ہمارے لیے یہی کافی ہے.